PML, Q, PMLN, इनकी वजह से गवर्नमेंट फेल कर रही है? अगर कर रही है तो उनको निकाल के बाहर क्यों नहीं करते ये लोग? नहीं, दो बातें, मामला इतना वो आसान नहीं है। आपने तो फरमाया कि कैबिनेट वही सब जिम्मेदार जो सूरत हाल ये कि ज़ाती जिम्मेदारी तो जो भी इस मखलूत हुकूमत का हिस्सेदार है उसकी उतनी ही जिम्मेदारी जितनी पाकिस्तान लेकिन मखलूत करने वाले की ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं है। नहीं, ये कि ठीक है, ज़ाहिर वो बड़ी पार्टी है, वो बड़ी पार्टी है, उसकी ज़्यादा जिम्मेदारी है। भाई आप एडिटर हैं अपने इदारे के, अगर आपकी टीम में 4 लोग गुनाहगार हैं तो आप ये थोड़ी कहेंगे इनकी वजह से हो रहा है, आप वो हटाएंगे? ये नहीं होता, कंसेंसस क्रिएट कर रहे होते हैं डेमोक्रेसी में आप। अब बताइए, अब उन्होंने बोला, अब फरमाइए। हाँ, तो बात ये कि ज़ाहिर है कि जिम्मेदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़्यादा है क्योंकि वो बड़ी जमात है और इस मखलूत हुकूमत को लीड कर रही है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम बात जो हमें सोचना चाहिए, जैसे अगर कराची की सूरत हाल के ऊपर अगर आप नज़र दौड़ाएं तो इसमें आप किसी एक जमात को कुलियतन जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। कराची के टर्म ऑयल का, कराची का जो अलमिया है वो ये है कि यहाँ पर क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स और पोलिटिसाइजेशन ऑफ क्राइम है, और ये आज से नहीं हो रहा है, ये पिछले 10, 20, 30 साल से हो रहा है। और हम उस तारीख को जानते हैं। रोकने की ताकत तो किसी के हाथ में होगी ना। हाँ, उसकी रोकने की ताकत बिल्कुल, जैसे उस पर सबसे अहम बात ये है कि क्या अगर सियासी कारकुन जो हैं वो जराइम में मुलव्वस हो रहे हों और उनके जो पैटर्न्स हों वो मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज में बैठे हों, वो मिनिस्टर हों या कभी थे या रहे हों या उनका पार्टी में असर नफूज हो, तो जाहिर है कि उनको प्रोटेक्शन मिलेगा। तो आज जो कराची के साथ जो कुछ हो रहा है कि हर मैं कहूँगा सियासी जमात किसी ना किसी हद तक जिम्मेदार है। जो जितनी बड़ी जमात है उतने ही ज्यादा उसकी जिम्मेदारी किसकी है? उन्हीं की जिम्मेदारी है। ज़ाहिर देखें, एक तो सियासी जमातों की और रियासती इदारों की। रियासती इदारों की जिम्मेदारी ये है कि वो जो इन्होंने कहा इमरान साहब ने कि उन्हें एक बिल्कुल गैर जानिबदाराना ऑपरेशन करना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है वो कहेगा, पुलिस कहेगा जी पॉलिटिकल गवर्नमेंट हमें करने नहीं देती। वो कहती कि जी फलां इलाके में मत जाओ, वो कहती कि फलां आदमी को अरेस्ट मत करो। पीपल्स पार्टी के साथ पहली मरतबा देखें, हमेशा इस पार्टी की मिलिटेंसी की भी हिस्ट्री रही है। ज़िया-उल-हक के दौर में इन्होंने बड़ा उसके जमहूरियत के खिलाफ इन्होंने बात की, सब कुछ किया इनके कारकुनों ने, लेकिन कभी भी पीपल्स पार्टी के साथ ये नहीं होता था कि क्रिमिनल एलिमेंट जो है उसको पैटर्नाइज नहीं किया जाता था पार्टी के अंदर। आप पीपल्स पार्टी से कितना इख्तलाफ करें, लेकिन आज बदकिस्मती से हम देखते हैं कि पीपल्स पार्टी लियारी जैसे इलाके में जो कि जहाँ पे बाशऊर सियासी कारकुन हुआ करता था, सिर्फ पीपल्स पार्टी का नहीं बल्कि हर जमात का, चाहे बलूच नेशनलिस्ट पार्टी हो, चाहे वो बाएं बाजू की कोई ताकत हो, वहाँ के बाशऊर लोग हुआ करते थे हम। लेकिन अब पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि वहाँ पर क्रिमिनल एलिमेंट को पीपल्स पार्टी के बाद लीडर्स ने बाकायदा सपोर्ट किया, और इस तरह से सपोर्ट किया कि उन्होंने अपने MNAs को, अपने MPs को अंडरमाइन किया। तो वो दे हैव टू पुट देयर हाउस इन ऑर्डर, और वो मेरे ख्याल में इनको, मैं ये नहीं कह रहा कि ऊपर से कोई पार्टी पॉलिसी आ रही होगी, लेकिन ये उनका एक मिसमैनेजमेंट है या उस तरह का वो लोग उन लोगों को डील नहीं कर सके। ये यकीनन नहीं हो रहा होगा कि यहाँ से अगर कोई भत्ता कलेक्ट कर रहा है कोई ग्रोह। इमरान साहब तो फरमाते हैं कि यही मकसद एजेंडा है कि लूट कसूट नहीं, उस लेवल पे देखें, हमें लेवल का हमें उसमें तफरीक रखनी चाहिए कि भत्ताखोरी एक अलग चीज़ है, अगर कमीशन एक अलग लेवल ऑफ करप्शन है, तो हमें अगर हम लियारी की बात करें, अगर हम कराची की बात पूरे पाकिस्तान की बात करें, नहीं तो पूरे पाकिस्तान को हम जी मैंने कहा वो तो जनरल मुखालफत वो हम कहते हैं ना, गधे घोड़े को हम एक साथ नहीं हाँक सकते। ज़ाहिर है कि अगर वो मसला है तो उसकी कोई और डायनेमिक्स है, वही मसला, ठीक है। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी के साथ जो मेरे ख्याल में एक और बहुत इशू है, हम ये नहीं कह सकते ज़ाहिर है कि जब तक कोई जुर्म साबित नहीं हो जाता, जब तक इल्ज़ाम साबित नहीं हो जाता, वो बेगुनाह होते, ठीक है। तो अभी वो उन जो भी इन पे हम इल्ज़ामात लगा रहे हैं, मीडिया लगा रहा है वकाल आपके, और जुडिशरी में केसेस चल रहे हैं, लेकिन असल जो पीपल्स पार्टी को अगर मैं इनकी पार्टी में होता तो मेरे लिए जो वरिंग साइन होता वो ये कि हमारी परसेप्शन क्यों हमारे खिलाफ इतना बुरा है। सही कह, जो इनके लिए असल क्वेश्चन है। तो हनीमून पे चले गए, किस बात की बड़ी भाई? हाँ नहीं, मेरे ख्याल में अगर हम सीरियस तौर पर बात करें, इनकी क़यादत के लिए जिनके लिए सबसे बड़ा अगर आप पे नारकोटिक्स का इल्जाम हो, हाँ, आप क्या सैर करने जाते हैं? हाँ, नहीं जाना चाहिए। तो अगर ये बेगुनाह है तो इन्होंने गलत किया, अगर ये गुनाहगार है तो मिसमैनेजमेंट ऐड कर दो। चले गए हुए थे वो 3 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से, मीडिया में रिपोर्ट आया कि जी वो फैसला सुन के चले गए हैं, ठीक है ना। EK 770 पे 7 अप्रैल पहले से चले गए हुए थे, तो भी फर्क नहीं पड़ता कि पॉइंट वापस उनकी खुशी है, जहाँ जाए अल्लाह उनको खुश रखे। लेकिन एक बात में आप जब भी वो मुझे छेड़ रहे थे, मैं वो 2 बातें कह रहे थे कि हमारे अजीज दोस्त हैं तो हम आपस की छेड़ रहे थे, लेकिन मैं कल से सोचा था कि मैं किसी को कहूँगा ये, तो आज आपसे दोस्ती तो मैं कह रहा हूँ, कोई भी सियासतदान, खासतौर पर अगर हुकूमत हो, उसको 2 गलतियां मेरे हिसाब से नहीं करनी चाहिए। एक मीडिया पे अटैक नहीं करना चाहिए, और एक एंकर पे अटैक नहीं करना चाहिए, क्योंकि एंकर के बस में एक ताकत होती है, वो शो 10 मिनट पहले खत्म करके 15 मिनट बाद में बोल सकता है। धमकी लगा रहे हैं। नहीं, मैं तो बता रहा हूं, सही कहा मैंने।
قلم کا طاقت آپ روز لکھیں گے. وہ جو انٹریکیٹ آپ لوگوں کے وہ ہے نا داؤ پیچ, مجھے اس کا پتہ نہیں کہ آپ بھی جرنلسٹ ہیں, آپ بھی لکھتے ہیں, آپ روز لکھیں گے اور لکھیں اور کہیں گے یاد رہے کہ پرسوں یہ وہی تھے, اور ہم وہ کلپ چلائی چلی جائیں گے, چلی جائیں گے. ٹھیک ہے, تو وہ تو نہیں, میں معاف کر دوں گا. نہیں سر, ہمارا عمران صاحب یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی ہم ہی ٹارگٹ بنتے ہیں, کورٹ بھی ہمارے خلاف کام کر رہا ہے, پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم وکٹم ہیں دراصل میں, اور تمام پارٹیاں ذمہ دار ہیں. Is this right? کوئی سینس ہے اس میں؟ یہ ہمیشہ پیپلز پارٹی کا یہ رہا ہے کہ وہ ہمیشہ معصوم بن کے کہ جی ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا, انتہا ہو گئی, ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی, جبر ہو گیا, اور اس کے بعد جو یہ کرتے ہیں ملک کے ساتھ وہ ساری دنیا دیکھتی ہے, ہم بھی دیکھتے ہیں, حیران بھی ہوتے ہیں, پریشان بھی ہوتے ہیں کہ یا اللہ تو نے کس گناہوں کی سزا میں ہمیں یہ دیا ہے تحفہ. میں کہتا ہوں کہ اگر یہ اتنے معصوم اور سیدھے ہیں نا, یہ جو ان کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے اس کو ہونے دیں. تو ہو رہی ہے, اس کو کتنا روکا ہوا ہے؟ سوئس کورٹ کو لیٹر لکھ دیں. اچھا, سوئس کو وہ نہیں لکھا جا سکتا. نہیں, وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. وہ لیٹر لکھ دیں. نہیں انکانسٹیٹیوشنل سر وہاں سے آگے جواب وہ کہہ دیں کہ جی نہیں بالکل مسٹر کلین ہے زرداری صاحب, کنٹینیو کریں اگلے 10 سال. سر کیا مطلب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ان سے کہہ رہا ہے لیٹر لکھنے کے لیے, یہ اس کو بتا رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کیا ہے. دیکھیں ہے کیا, پارلیمنٹ کا کام کیا ہے, پارلیمنٹ کا کام ہے سر, پارلیمنٹ کا کام ہے قانون بنانا, کورٹ کا کام ہے کہ اس کی تشریح کرنا اور اس کے مطابق فیصلے دینا, اور حکومت کا کام ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرنا. یہ اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو اور سپریم کورٹ کو بتا رہے ہیں کہ جی آپ ہم سے غیر قانونی کام کروا رہے ہیں. یہ بھی دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ سپریم کورٹ غیر قانونی کام کرنے کے لیے حکومت کو کہہ رہے ہیں. یعنی آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ تو بڑی انکانسٹیٹیوشنل کام کر سکتی ہے, لیکن چونکہ چیف جسٹس صاحب ہمارے دوست ہیں وہ کبھی انکانسٹیٹیوشنل کام کر سکتے ہیں. میں نے کب کہا یہ آپ کا عجیب و غریب لاجک ہے. میں نے کب کہا مطلب پارلیمنٹ نے, میں نے کب کہا, میں نے آپ کو ایک بات بتائی ہے کہ پارلیمنٹ قانون بناتی ہے. دیکھیں کل آپ نے بھی پارلیمنٹ میں ہونا ہے, ایک بات کے اوپر پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس ہونا چاہیے. اس ملک میں سوورینٹی ایکسرسائز کرنے کا کسی کو حق حاصل ہے تو وہ پارلیمنٹ کو ہے, کیونکہ الیکٹڈ ادارے جو ہیں وہ بہرحال نان الیکٹڈ اداروں کے اوپر لیکن پھر اس ملک میں ایک اور بھی چیز طے ہونی چاہیے کہ جو چوری کرے گا اس کی سزا کیا ہونی چاہیے. بالکل ہونی جو چاہیے. صدر پاکستان ہوتے ہوئے چوری کر رہا ہے, جو سوئٹزرلینڈ سے ڈبے اٹھوا لیے وہاں سے سارے ریکارڈز کے, آپ کے سامنے ہوئی ہے چوری. یار آپ اتنا بھولے بن کے نہ بات کریں نا کہ وہاں پہ اربوں ڈالر آپ نے چوری کر کے ادھر ڈال. لکھ دو نا خط یار, خط لکھ دو نا. بات یہ کہ یہ ملک میں بھی رواج ڈالنا ہے کہ جو وزیر اعظم کا بیٹا جو ہے وہ ایفیڈیوٹ امپورٹ کر لے, اس کے خلاف انکوائری نہیں چلنے دیں گے. تو انکوائری چلنے دو نا. چل رہی ہے نا, کیوں ہٹایا اس کو, فہیم کو کیوں ہٹایا؟ ان کے اے این ایف جو ہے وہ انکوائری ڈرگز کی کر نہیں سکتا, اس کے باوجود کر رہی ہے. کمال ہے یہ, وہ کس کی کرے گی, بچے کی کرے گی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کس چیز کی انکوائری کرے گی, بچے کی. اینٹی نارکوٹکس فورس, اور اینٹی نارکوٹکس فورس کام کرتی ہے سی این ایس اے کے تحت. یہ نارکوٹکس میں ہی آتا ہے سر. کیا ہے ایلیگیشن آپ نے منگائی ہے جو ڈرگز بنانے میں کام آتی ہے. تو مطلب ہم کاپی امپورٹ کریں, این ایف انوالو نہیں ہوگی اس کے اندر, نہیں ہوگی. اور کیا اینٹی نارکوٹک فورس کیا کرے گی؟ آپ کاپی امپورٹ کرنے کا لائسنس لے لیں. ہم امپورٹ کیوں کر رہے ہیں بہت, اور اگر لائسنس دینے میں ہی فراڈ ہوا ہو تو اب پاپی وغیرہ اگر آپ نے لینی ہے تو ان سے رابطہ کر لیں. ان سے تو یہ ڈیل کرتے ہیں اس میں ہے ان کا کچھ مطلب. سر یہ کیا چاہ رہے ہیں سر؟ یہ ان کو میں کیا کہوں, یہ آپ کو ڈرگ ڈیلر کہہ رہے ہیں. ان کا میں بتاتا ہوں, آپ کو اس ملک میں جو کچھ بھی چاہیے وہ ہم سے لے لیں, ان کو نہ گئے. کوک لے لیں, افیم لے لیں, گانجا لے لیں, ہیروئن, یہ تو سب کو پتہ ہے, سارا کچھ اویلیبل ہے سر. یہ تو سب کو پتہ ہے. اچھا جو سوسائٹ میں آپ کو بتاؤں کہ نہیں, جو جوکس ہے وہ قوم کے ساتھ مذاق ہی کر رہے ہیں, باہر گڈ جالی موڈ میں ہیں, ابھی آئے ہیں. ٹھیک ہے, لاہور سے آئے ہو سکتا ہے, لیکن لائٹر نوٹ پہ گفتگو کر رہے ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ اسی پی آئی اے میں تو ملنا بند ہو گئی نا. کیا چیز؟ لائٹر نوٹ پہ. اچھا پوائنٹ یہ ہے سر کہ یہ سب جو کر رہے ہیں کہتے ہیں کہ ہم وکٹم ہیں. واٹ ڈو یو سے ٹو دیٹ؟ سر یہ وکٹم ہے, یہ وکٹم ہے کرپشن کے جو انہوں نے کیا. یہ وکٹم ہے ظلم کے جو. دیکھیں فیصل, میں یہاں پہ ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. مجھے بات تو کرنے دیں سر. ایڈ نہ کرنا, نہ مجھے بات کرنے دیں. میں کہہ رہا ہوں یہ وکٹم ہے ظلم کے جو انہوں نے کیا. وہ ظلم جو آج آپ کو سڑکوں پہ نظر آ رہا ہے, جو ہمارے ملک میں جو ہر جگہ خون بہ رہا ہے, آپ یہ دیکھیں, یہی تھے نا مشرف کے ساتھ, یہی تھے نا مشرف کے ساتھ جب ڈرون اٹیکس کو ہم کرٹیسائز کرتے تھے. اس وقت کتنے ڈرون اٹیکس تھے, اور اس کے بعد یہی ہیں اس پیپلز پارٹی کے ساتھ جس میں ڈرون اٹیکس کی تعداد آپ آج دیکھ لیں. ان سے پوچھیں کہ اس وقت کتنے ڈرون اٹیکس تھے, آج کتنے ڈرون اٹیکس ہیں. مشرف کو گالی دے دے کے منہ نہیں تھکتا کہ جی مشرف نے یہ کیا. مشرف بہت برا تھا, مشرف
بہت ہی گھٹیا آدمی تھا، لیکن آپ نے اس کی ساری پالیسیز آپ نے ٹو کر کے آپ کی پارٹی کی بات کریں، اور پارٹی کرٹیسائز مشرف آپ بھی کریں، جیسا ابھی وہ انہوں نے فرمایا کہ حالات بڑے برے تو انہوں نے بڑا لائٹلی کہا، تو کیا ہو گیا؟ میں ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں،